अल्लाह इन्हों कलियां कलियां करके जलील कर। तो फैजुल हसन चौहान ना रहा, PTI ना रही, तमाम तर लोग जो हैं वो चले गए। तो क्या बाबा जी का रूहानियत के हवाले से ये पहले से इल्म था? ये वो शख्स है फैजुल हसन चौहान जिसने बाबा जी की रिहाई से पहले कहा था कि हम खादिम हुसैन रिजवी साहब को तब छोड़ेंगे जब उनका सॉफ्टवेयर अपडेट होगा। जो कुछ कहा, कोई हर्फ ज़ेर ज़बर हटी नहीं। कहा इन्होंने रोना है, प्रेस कॉन्फ्रेंस की रो क्यों रहे? कहा है रोना है। फिर आगे कहा इन्होंने भी जलील होना है, इनकी नस्लों ने भी जलील होना है। तो ये तो कुछ भी नहीं है, इनकी नस्लों ने भी जलील होना है। आपको हम देख रहे हैं शुरू से कराची से चल रहे हैं आपके साथ, ना कोई बुलेट प्रूफ गाड़ी है, ना कोई बुलेट प्रूफ कंटेनर है, ना कोई बुलेट प्रूफ जैकेट है। और हैदराबाद से भी आप गुजरे हैं, वहाँ पे बिल्डिंग्स भी हैं ऊंची ऊंची। अल्लाह ना करे कोई भी तकरीबकारी हो सकती है, तो ये कारकुनान को आपकी ज़रूरत है। तो आपको इन चीज़ों से डर नहीं लगता? तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का जो माजी है वो हमने देख लिया। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने कुर्बानियाँ दी, शोहदा दिए। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या है? सिंध बेसिकली वडेरों से भरा हुआ है, जागीरदारों से भरा हुआ है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के पास ऐसी क्या पॉलिसी है कि ये वडेराना निज़ाम, जागीरदाराना निज़ाम ख़त्म हो सके? छोटे छोटे गांव देख रहा हूँ, ठीक है, उनके अंदर आज भी मट्टी की, सोलिंग नहीं, मट्टी की सड़कें हैं। यहाँ पर जिनके वो मकान और महल्लात और वो डेरे और वसान हाउस टाइप जो मैंने रास्ते में देखे हैं, उनकी तरफ वो बजरी बिछाकर उनको रोड बनाकर देख रहे हैं। मौलवियों का सियासत से क्या काम है? मौलवी तो अल्लाह अल्लाह करें, मस्जिदों में जाएं, बैठें, दीन का काम करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम UTV ग्लोबल के नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अमानुल्लाह कायम खानी। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर आफियत से होंगे। इस वक्त तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के लॉन्ग मार्च में मौजूद हैं। कराची से स्टार्ट हुआ इस्लामाबाद की जानिब रवा दवा है। हमारे साथ मौजूद हैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब, और साथ में नायब अमीर मौजूद हैं पीर सैयद ज़हीरुल हसन शाह बुखारी साहब। कुछ पॉलिटिकल हवाले से डिस्कशन करेंगे। हमारे साथ साथ रिजवी साहब मौजूद हैं, तो आइए बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं अल्लामा साहब? आप ठीक? अल्लाह का शुक्र है। सर, सबसे पहले मुझे बताइएगा, एक बड़ा सोशल मीडिया पे सवाल वायरल हो रहा है मुख्तलिफ सियासी पार्टियों की जानिब से। कहते हैं जी कि मौलवियों का सियासत से क्या काम है? मौलवी तो अल्लाह अल्लाह करें, मस्जिदों में जाएं, बैठें, दीन का काम करें। तो सियासत से मौलवियों का बेसिकली काम क्या है? ये सवाल इसी तरह ही है जिस तरह बाकी सवालात किए जाते हैं। हमारा सियासत जो असल मकसद है ना, वो अम्बिया की सुन्नत है, और असल काम अम्बिया के वारिस उलमा है, ठीक है। और उलमा का ही काम सियासत है। और जब तक ये सियासत मस्जिद और महराब तक थी, मिंबर तक थी, उस वक्त तक तो गरीब भी खुशहाल था, मज़लूम भी अपना इंसाफ और अदल पा लेता था। लेकिन आज चोरों डाकुओं के हाथ में जब से सियासत आई है, और जब से उन लोगों के हाथ में आई है जिन्होंने लूट के माल और कौम को खाना शुरू किया है, और जमहूरियत के नाम पर, लिबरलिज़म के नाम पर, कभी जनाब सरदारी और वडेरा शाही के नाम पर, कभी कौमियत के नाम पर, कभी लिसानियत के नाम पर, तो आप पाकिस्तान का हाल देख लें। सर, आपने वडेराना निज़ाम की बात की, और जब से ये लॉन्ग मार्च स्टार्ट हुआ है कराची से, सिंध बेसिकली वडेरों से भरा हुआ है, जागीरदारों से भरा हुआ है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के पास ऐसी क्या पॉलिसी है कि ये वडेराना निज़ाम, जागीरदाराना निज़ाम ख़त्म हो सकेगा? देखें, सबसे पहले है कि वडेरा शाही किस किस ज़रिए से गरीब को दबाती है। उसमें सबसे पहले थाना कल्चर है, थाने के ज़रिए, पुलिस के ज़रिए। फिर उसके बाद पटवार खाना कल्चर है, उसको ख़त्म करेंगे। फिर उसके बाद जो वसाइल हैं उनकी आदिलाना तकसीम, ठीक है, उसके ऊपर आप देखें कि यहाँ DIP आती है, यहाँ यूरी आता है। बड़ा ज़मींदार सारा कब्ज़ा कर लेता है, और छोटे ज़मींदार जो एक एक दो दो बोरियों के ख़रीदार हैं, उसको मिलती नहीं। वो गरीब अपने टाइम पे फसल ही नहीं बी सकता, बल्कि उसकी फसल उस मौसम पे, उस सीज़न में ज़ाया हो जाती है। फिर आगे आता है। तो ये है वडेराना निज़ाम। फिर उसके बाद बिजली, पानी और जो भी वसाइल हैं रियासती, उसके ऊपर वडेरों का कब्ज़ा, ठीक है जी। आप देखें, मैं छोटे छोटे गांव देख रहा हूँ, ठीक है, उनके अंदर आज भी मट्टी की, सोलिंग नहीं, मट्टी की सड़कें हैं, यानी कच्ची, बिल्कुल कच्ची। एक होता है कोई ना कोई, और आप किसी वडेरे का घर कोई बड़ा सा देखें, आप रास्ते में देखते हुए आ रहे हैं, उसके डेरे को अगर 200 मीटर तक भी सड़क है, 500 मीटर तक भी सड़क है, वो बेहतरीन तैयार हुई है। ये अभी जो रोड बन रहा है, ये जो सैलाब से मुतासर हुआ था, कच्ची बस्तियों की उसी तरह बेड़ा करके है। और जो आप बड़े बड़े यहाँ पर जिनके वो
مکان اور محلات اور وہ ڈیرے اور وسان ہاؤس ٹائپ جو میں نے رستے میں دیکھے ہیں ان کی طرف وہ بجری بچھا کر ان کو روڈ بنا کر دیکھ رہے ہیں. تو یہ جب تک عادلانہ تقسیم نہیں ہوگی وسائل کی, غریب تو پستا رہے گا. سر ایک بڑا اہم کویسچن ہے, پی ٹی آئی کے رہنما تھے فیض الحسن چوہان صاحب, ان کی جانب سے بیان دیا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ تحریک لبیک پاکستان کو چاہیے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ضم ہو جائے, پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جوائنٹ ہو جائے. لیکن ایک طرف بابا جی خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ ان کی تقاریر چلائی جاتی ہیں اور وہ کہا جاتا ہے, بابا جی کے جملے جو ہیں وہ دہرائے جاتے ہیں کہ یا اللہ انہوں کلیاں کلیاں کر کے ذلیل کر. تو فیض الحسن چوہان نہ رہا, پی ٹی آئی نہ رہی, تمام تر لوگ جو ہیں وہ چلے گئے, تو کیا بابا جی کا روحانیت کے حوالے سے یہ پہلے سے علم تھا؟ دیکھیں یہ یاد رکھیے گا, کوئی بھی ظالم جب ظلم کرتا ہے نا تو ان بطش ربک لشدید اور واللہ عزیز ذو انتقام. اور یہ جو اللہ تعالیٰ کا نظام ہے نا, بڑے بڑے ظالم آئے یہاں پر, اور اولیاء کی تو پھر نور بصیرت کی تو کیا بات ہے نا, پردوں میں بھی چھپا ہو تو چشم بینا دیکھ لیتی ہے, زمانے کی طبیعت کا تقاضا دیکھ لیتی ہے. یہ وہ شخص ہے فیض الحسن چوہان جس نے بابا جی کی رہائی سے پہلے کہا تھا کہ ہم خادم حسین رضوی صاحب کو تب چھوڑیں گے جب ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوگا. یقین جانیں جب اس دن اس کا آیا نا وہ کیا نام ہے بیان, اور وہ جو کہتے تھے کہ ہم ضم کر دیں, یقین میری آنکھیں قدرتی چھلک پڑی ہیں کہ یا اللہ تیرا عجیب نظام ہے. جو دوسروں کے بارے میں بات کرتے تھے آج وہ خود زد میں ہے. بابا جی پڑھا کرتے تھے فانی ہے ارباب طرب کی کرسی, قائم دائم ہے فقط رب کی کرسی, گورنر ہو وزیر اعظم ہو کہ صدر ہو, دیمک کی لپیٹ میں ہے سب کی کرسی. تو ہم کوئی خوش نہیں ہے اس بات پر, ہمارا تو سر جھکا ہوا ہے. اور ہم عجیب یہ منظر میں جب وہ کہہ رہے ہیں جب ظالم کا انجام آئے تو اللہ تعالیٰ کے آگے مزید سر جھکانا چاہیے کہ یا اللہ تو ہی بڑا ہے اور تیری ہی جان. وہ کیا فرمایا ہے میاں محمد بخش صاحب نے کہ منگ بنا محمد بخشا بے پرواہ جنابوں, مت کوئی گل ولی نکلے رد ہو جائیں اس بابوں. انہوں نے ہمارا راستہ نہیں روکا, انہوں نے من عاد علی ولی جن فقد آذنتہ, انہوں نے ہم سے کہاں کیا ہے, انہوں نے تو اللہ کے ایک ایسے محبوب بندے سے وہ کیا ہے کہ اب وہ ان کے گلے پڑ گئی ہے. اور جو کچھ کہا کوئی حرف زیر زبر ہٹی نہیں, کہا انہوں نے رونا ہے. پریس کانفرنس کی رو کیوں رہے, کہا ہے رونا ہے, پھر آگے کہا انہوں نے بھی ذلیل ہونا ہے, ان کی نسلوں نے بھی ذلیل ہونا ہے. تو یہ تو کچھ بھی نہیں ہے, ان کی نسلوں نے بھی ذلیل ہونا ہے. ہاں ایک شرط ہے, آ جائیں واپس حضور کے در پر, اور وہاں پر اگر ابو جہل ذلیل ہوا ہے تو اکرمہ کو عزت بھی ملی ہے حضور کے در پر آنے کی وجہ سے. ہاں جی سر مجھے بتائیے گا, کراچی سے جب یہ کارواں چلا ہے, آپ نے مختلف سیاسی لیڈرز ہم نے دیکھے ہیں, بلٹ پروف جیکٹس پہنی ہوتی ہیں, بلٹ پروف کنٹینرز ہوتے ہیں, بلٹ پروف گاڑیاں ہوتی ہیں. آپ کو ہم دیکھ رہے ہیں شروع سے کراچی سے چل رہے ہیں آپ کے ساتھ, نہ کوئی بلٹ پروف گاڑی ہے, نہ کوئی بلٹ پروف کنٹینر ہے, نہ کوئی بلٹ پروف جیکٹ ہے. اور حیدرآباد سے بھی آپ گزرے ہیں, وہاں پہ بلڈنگز بھی ہیں اونچی اونچی, اللہ نہ کرے کوئی بھی تخریب کاری ہو سکتی ہے. تو یہ کارکنان کو آپ کی ضرورت ہے, تو آپ کو ان چیزوں سے ڈر نہیں لگتا؟ اقبال نے کہا نا ہزار خوف ہو لیکن زباں ہو دل کی رفیق, یہی رہا ہے ازل سے کلندروں کا طریق. ہم نے اپنے بڑوں کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ دیکھی جو ہسٹری میں نے تو پھر کامل یقین آیا, جسے مرنا نہیں آیا اسے جینا نہیں آیا. ہمیں ان سے کیا خوف ہو سکتا ہے, ان سے کیا. سر مجھے لاسٹ آنسر دے دیجیے گا, تحریک لبیک پاکستان کا جو ماضی ہے وہ ہم نے دیکھ لیا, تحریک لبیک پاکستان نے قربانیاں دی, شہداء دیے. تحریک لبیک پاکستان کا مستقبل کیا ہے؟ دیکھیں اس کا مستقبل ہماری نیت, ہمارے اخلاص اور ہماری دیانت پر اس نیت کا اخلاص ہے. اس تحریک کا مستقبل کا انحصار ہماری یہ جتنے ہم لوگ بیٹھے ہیں نا ذمہ داران, اور جو ذمہ داران ہیں, ہماری نیت, ہمارے اخلاص اور ہماری دیانت پر ہے. اگر ہم دیانت, اخلاص اور اللہ پر بھروسہ, وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون, اور اگر اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے اگر اسی طرح چلتے رہے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور منزل دے گا, ورنہ کوئی کارواں سے ٹوٹا, کوئی بدگماں حرم سے. شکریہ. ہمارے ساتھ امیر تحریک لبیک پاکستان علامہ صاحب حسین رضوی صاحب, سید ظہور الحسن شاہ صاحب اور تمام تر قیادت کنٹینر میں موجود ہے. تمام تر سوالات کی آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا, اور اپنے میزبان امان اللہ قائم خانی کو دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد, اسلام زندہ باد, پاک فوج ہمیشہ پائندہ باد.